बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम बच्चों, आज का जो हमारा सबक है वो कलिमा और कलिमा की इक़साम के हवाले से है। हर वो लफ्ज़ जो हरूफ हिजा से बने लेकिन अपना एक मानी रखे उसको हम कलिमा कहते हैं। गोया ना सिर्फ मानी रखे बल्कि बामानी हो, यानी वो अपना एक ऐसा मानी रखता हो जो हमारे सुनने के बाद हमारी समझ में आ सके। तो गोया ऐसा लफ्ज़ जो बामानी होगा उसको हम कलिमा कहेंगे। और कलिमा की तीन बड़ी इक़साम हैं। पहले को हम कहते हैं इस्म, दूसरे को हम कहते हैं फ़ेल, तीसरे को हम कहते हैं हर्फ, और एक और लफ्ज़ भी होता है उसको हम बोलते हैं मस्दर। मस्दर जो है वो फ़ेल से बनता है, तो गोया वो इसकी किस्म तो नहीं है लेकिन उसको हम फ़ेल की एक शक्ल कह सकते हैं। इस्म क्या होता है? हर वो चीज़, हर वो नाम, किसी भी चीज़ का जो आप ज़िंदगी में सोच सकते हैं उसका नाम आप ले सकते हैं। जो आपको नज़र आती है, आपके कानों में पड़ती है, उसको हम इस्म बोलते हैं। दूसरी इसकी जो किस्म है कलमा की, उसको हम फ़ेल बोलते हैं। तो फ़ेल क्या होता है? एक ऐसा जुमला, एक ऐसा कलिमा जिसमें किसी काम का करना पाया जाए और उसके साथ उसका ज़माना, उसका भी इजहार पाया जाए, उसको हम फ़ेल बोलते हैं। मसलन मैं कहता हूँ कि खालिद ने किताब पढ़ी, फिर मैं कहता हूँ खालिद किताब पढ़ता है, फिर मैं कहता हूँ खालिद किताब पढ़ेगा। आप देखें बच्चों, तीन जुमलों में दो बातें मुश्तरक हैं। वो क्या हैं? पहले में ज़माना माजी पाया जाता है, चूँकि खालिद ने किताब पढ़ी थी, हो सकता कल पढ़ी हो या परसों पढ़ी हो या एक हफ़्ता पहले पढ़ी हो, तो गोया ये ज़माना माजी है। और खालिद किताब पढ़ता है तो ये हाल का सीगा है, यानी वो काम कर रहा है, ये भी फ़ेल है। इसी तरह खालिद किताब पढ़ेगा, वो मुस्तक़बिल की बात है लेकिन इसके अंदर भी काम पाया जाता है। तो गोया एक ऐसा कलिमा जिसके अंदर काम का होना पाया जाए और साथ वक़्त का ज़िक्र पाया जाए, उसको बच्चों हम कहते हैं फ़ेल। मसलन पढ़ना, लिखना, रोना, धोना, खुश होना, खेलना, ये सारे बच्चों क्या हैं? ये फ़ेल हैं। कुछ फ़ेल ऐसे होते हैं बच्चों कि जिनमें काम का वक़्त नहीं पाया जाता लेकिन काम करने का अंसर उसमें पाया जाता है। मसलन सिंपल मैं कहूँ ना, मैं उसमें वक्त का जिक्र करूँ, मैं कहूँ लिखना, पढ़ना, धोना, खेलना, तो ये क्या है? ये मस्दर है। इसी तरह कलिमा की जो तीसरी किस्म है उसको हम बोलते हैं हर्फ। हर्फ क्या होते हैं? इनमें ना तो कोई नाम पाया जाता है और ना ही कोई काम पाया जाता है। और हर्फ अपना ये काम करते हैं कि ये इस्म और फ़ेल को मिलाते हैं आपस में। मिसाल के तौर पे जब हम कहते हैं खालिद ने किताब पढ़ी, तो जो ने है ये हर्फ है। या मैंने आपकी कार चलाई, आपकी जो की है ये हर्फ है। इसे हम अंग्रेज़ी में कहते हैं प्रेपोजिशन, यानी जैसे में, से, को, तक, ये सारे के सारे हरूफ हैं। अलामत इस्म जो है इसको हम पहचानते कैसे हैं? बहुत आसान है। इस्म जो है इसकी दो निशानियां हैं पहचानने की। आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। पहली निशानी क्या है? इस्म का जो लफ्ज़ होगा उसका जो आखिरी हर्फ है उसके ऊपर या तो दो पेशें आएंगी, या इसके ऊपर दो ज़बर होगी, या इसके नीचे दो कसरा आएंगी, या कसरा की तनवीन होगी। लिहाजा जब अलामात डबल हो जाती हैं उसको हम बोलते हैं तनवीन। तनवीन का मतलब है या दो पेशें जिसको हम अरबी में दम्मा बोलते हैं, या दो ज़बर जिसको हम फतहा बोलते हैं अरबी में, और इसी तरह या दो ज़ेरें जिसको हम अरबी ज़बान में कसरा बोलते हैं। आप देखें जितने इस्म स्क्रीन पे आप देख रहे हैं इन सारों पे क्या है? तनवीन है उसके आखिर में। नाज़रीन, मैं बताता चलूँ कि कुरान हकीम में तनवीन वाले अल्फाज 14,000 हैं, जबकि अरबी ज़बान में तकरीबन 85% ऐसे अल्फाज हैं जो तनवीन रखते हैं। एक दूसरी निशानी बच्चों इस्म की होती है जिसमें अल आता है। अल है अलफ और लाम,
اور یہ عام طور پہ اسم کے پہلے آتا ہے، اور عام طور پہ ایک اور نشانی بھی سمجھی جاتی ہے کہ ال ہمیشہ خاص نون جو ہوتے ہیں ان سے پہلے آتا ہے، یعنی جو خاص اسم ہوں گے، اور جو تنوین ہے یہ ان اسما پہ ہوتی ہے جو کہ عام ہوتے ہیں، مثلا کرسی ہے، میز ہے، پنکھا ہے، بستہ ہے، ان کے اوپر تنوین لگے گی۔ لیکن جب میں خالد کہوں گا یا خالد کے سائیکل کا ذکر کروں گا تو اس کے اوپر کیا ہوگا؟ پھر ال لگے گا، کیونکہ وہ خاص ہو جائے گا۔ یا کسی شہر کا ذکر کروں گا تو ال لگے گا، چونکہ وہ خاص ہو جاتا ہے۔ اسم کی دو بنیادی اقسام ہوتی ہیں، ایک کو ہم بولتے ہیں اسم ذات، اور دوسری کو ہم بولتے ہیں اسم صفت۔ اسم ذات یہ ہوتی ہے ایک ایسا اسم جو کہ عام ہوتا ہے، کہ جگہ کا نام ہوتا ہے یا شخص کا نام ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ ہم کہتے ہیں ایک مرد، رجل، کتاب، ایک کتاب، قلم، ایک قلم، سیف، ایک تلوار، مسجد، ایک مسجد، مدینہ، ایک شہر۔ تو آپ نے یہ دیکھا کہ اسم ذات کے آخری جو حرف ہے، یعنی آپ دیکھیں رجل، اس میں 3 حروف ہجا ہیں، را، جیم اور لام۔ اس پہ دیکھیں اس کے اوپر تنوین آئی ہے۔ تنوین کسے کہتے ہیں؟ جب 2 علامات کٹھی ہو جاتی ہیں، بے شک وہ پیش ہوں، بے شک وہ زبر ہو، بے شک وہ زیر ہو۔ تو یہاں پہ دیکھیں رجل، 2 دمہ آئے ہیں، کتاب، با کے اوپر دیکھیں 2 تنوین ہیں، یہ تنوین ہے، چونکہ 2 ہیں نا، تنوین اس لیے کہیں گے کہ یہ 2 علامات ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسم ذات جو ہے وہ ایسا اسم ہوتا ہے جس کے اوپر تنوین آتی ہے، اور تنوین جو ہے یہ 2 دمہ بھی ہو سکتے ہیں، 2 کسرہ بھی ہو سکتے ہیں، اور 2 فتحہ بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی طرح دوسری جو اسم کی قسم ہے اس کو ہم بولتے ہیں اسم صفت۔ یہ وہ اسم بچوں ہوتا ہے جس کے اندر کوئی خوبی یا کوئی خامی پائی جائے۔ مثلا میں کہتا ہوں کہ یہ خالد کا قلم ہے، تو یہ قلم جو ہے یہ بہت اچھا لکھتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کے اندر یہ خوبی پائی جائے۔ یا میں کہتا ہوں کہ جو ناصر ہے یہ بڑا سچ بولتا ہے، تو عربی میں سے کہتے ہیں صادقن، یعنی جو صدق بولے گا، جو سچ بولے گا۔ میں کہتا ہوں کہ ایک بچہ ہے اس کا نام اصغر ہے اور وہ بڑا لائق ہے، بڑا صالح ہے، تو صالحن بچوں کیا ہوگا؟ یعنی نیک ہونا، صالح ہونا، یہ اس میں صفت ہے۔ اسی طرح ایک بچہ جھوٹ بولتا ہے تو ہم کہیں گے کاذبن، اس کا مطلب ہے وہ کذب کرتا ہے، یہ بھی اسم ہے۔ کیونکہ اس کے اندر ایک صفت پائی جاتی ہے۔ صفت خوبی کو بھی کہتے ہیں اور خامی کو بھی کہتے ہیں، یعنی دونوں چیزوں کو ہم صفت کہتے ہیں۔ مثال کے طور پہ اسی طرح ہم کہتے ہیں مسلمن، یعنی وہ مسلمان ہے، تو گویا یہ مسلمان ہونا ایک خوبی ہے، اور آپ دیکھیں کہ اس خوبی کی وجہ سے یہ اس میں ذات نہیں ہوگا، اس کو ہم اس میں صفت کہیں گے۔ اسی طرح ایک بندہ کفر کرتا ہے، اسلام نہیں لاتا، سپوز اس پہ یقین نہیں کرتا اللہ تعالیٰ کی ذات پہ، اس کو ہم بولتے ہیں کافرن۔ تو کافرن کے آخر میں دیکھیں را کے اوپر کیا ہے؟ تنوین ہے، یعنی 2 دمہ ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ چونکہ اس کے اندر یہ خامی پائی جاتی ہے تو اس کو ہم اس میں صفت کہیں گے۔ اسی طرح ہم کہتے ہیں مومن، ایسا بندہ جو ایمان رکھتا ہے۔ غور سے دیکھیں اس کے اندر ایمان والی خوبی ہوئی نا پھر، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم اس کو بھی اس میں صفت کہیں گے۔ تو پھر آج آپ کی اس سبق کی مشق یہ ہوگی کہ نمبر 1 کلمہ کی تعریف اور اقسام مثالوں کے ساتھ لکھیں گے آپ۔ نمبر 2 علامات اسم کیا ہیں، مثالوں کے ساتھ واضح کریں گے۔ اور نمبر 3 اسم کی اقسام کیا ہیں اور ان کی بھی آپ مثالیں دیں گے۔ یہ آپ کا ہوم ورک ہے۔ انشاءاللہ ہمارا اگلا جو سبق بچوں ہوگا وہ انشاءاللہ اسم کی جو اجزاء ہوں گے، اسم کے جو عناصر ہوں گے ان کے بارے میں پڑھیں گے۔